बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। एक बड़े अरसे के बाद काटा के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। थोड़ा हमारा लंबी ड्राइव का था, तो इसलिए हमने सोचा आपसे बात भी हो जाए। और बहुत सारी इस वक्त चीज़ें हैं कि जो डिस्कस करने के काबिल हैं रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले पे ख़ास तौर पे, और पाकिस्तान के अंदर जो पिछले दो साल हालात बहुत ही ख़राब रहे, उसके बाद चीज़ें नॉर्मलाइज होने जा रही हैं। और वापस हम जो है ना, जो हम किया करते हैं, हर 2-3 साल के बाद हम नीचे जाते हैं, फिर वापस आते हैं और फिर नीचे जाते हैं। यही हो रहा है पिछले 75 सालों से। अल्लाह करे कि हम जो नीचे जाना बंद करें और ऊपर मुल्क जो है उसकी डायरेक्शन ऊपर जाए। चांद पे मिशन हमने भेजा, $14.5 अरब हमारे पास अभी रिजर्व्स हो गए हैं, जो कि बेहतर सूरत हाल है। आल्दो कि हमने बहुत पैसा देना है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, और उसके लिए इंतजामात चाहिए होंगे, रिक्वायर्ड होंगे। लेकिन मैं बात करने जा रहा हूँ रियल एस्टेट के हवाले से, जो कि हमारा कोर ऑब्जेक्टिव है और जिसके अंदर हम आपके सामने डिफरेंट वीडियोस लाते रहते हैं। दो तरह की बातें हैं। एक तो अपनी इंडिविजुअल सतह के ऊपर बात है कि आपने प्रॉपर्टी कैसे बनानी है, पैसा कैसे जनरेट करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ फ़ायदा है, ठीक है ना, कैसे करें, ये सारा कुछ हम बताते रहते हैं। फिर आपके सामने इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी लेके आते हैं। दूसरी बात जो ओवरऑल जो थोड़ी बिगर पिक्चर होती है, वो मैक्रो लेवल पे होती है, वो मुल्क की सतह है और कि वहाँ क्या हो रहा है और वहाँ क्या क्या बेहतरी हो रही है। तो मेरे साथ हसन अकील है, मेरे बेटे। इनसे पूछते हैं कि ये क्या फील कर रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान की सतह पे क्या अच्छाई हो रही है, क्योंकि हमारा काम पॉजिटिव आपके सामने शेयर करना है। और वो आप क्या समझते हैं, क्या क्या पॉजिटिव हो रहा है? पिछला जो टाइम गुजरा है, आप कह लें कि 1 महीना गुजरा है, इसके अंदर थोड़ी अच्छी न्यूज़ भी आई है, जिसके अंदर ये है कि थोड़ा सा पाकिस्तान के पास जो रिजर्व्स हैं वो बढ़े हैं और जो डॉलर की प्राइस है वो थोड़ी कंट्रोल हुई है। उसकी वजह से कुछ 1-2 जगह पे जो लोन था वो वापस भी कर दिया है। एंड उसके बाद ये है कि आने वाले टाइम के अंदर एक्सपेक्टेशन यही है कि आने वाले टाइम में थोड़ा लोन मिलेगा, थोड़ी जो इकोनॉमी है वो स्टेबलाइज हो जाएगी। अब इस पे काफ़ी सारे लोग, जब हमने ये न्यूज़ पहुंचाई थी तो लोग काफ़ी इस पे थोड़ा ना गुस्से का इजहार कर रहे थे कि यार ये आप इस गवर्नमेंट को क्यों सपोर्ट करें। बात यह है कि सपोर्ट करने का मामला नहीं है। मामला ये है कि जब इतना टाइम मुश्किल गुजरा है तो उसके बाद अगर कोई भी अच्छी न्यूज़ आती है, वो बेशक आपके जो पॉलिटिकल हरीफ हों उसकी तरफ से भी आए, जहाँ से भी आए, उसको आपको एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल जो फ़ायदा है वो तो पाकिस्तान का ही है ना। ओवरऑल जो फ़ायदा है वो आवाम को ही फ़ायदा है। अगर इसका मज़ीद इस मामले को ख़राब करते हैं, मज़ीद इस मामले को बिगाड़ते हैं, मज़ीद ज़्यादा मसला बनेगा, तो उतना ही ज़्यादा नुकसान पाकिस्तानियों को होगा। ऑलरेडी अगर हम देखें तो हमारे यहाँ जो जिस क्लास में हम काम कर रहे हैं, जो हमारी क्लास है, जो लोग हमें मोस्टली देखते भी हैं, वो सब जो हैं वो भी इतना मतलब मुश्किल से नहीं अपना टाइम निकालते। इसके अलावा पाकिस्तान में काफ़ी बड़ी आबादी है जिनके लिए आजकल गुजारा करना मुश्किल हो गया हुआ है, क्योंकि ऑलरेडी आपने देखा इन्फ्लेशन कितनी हो चुकी है, और उसकी वजह से इकॉनमी जब स्लो डाउन हुई है तो फिर काफ़ी सारी जो जॉब्स हैं वो कम हुई हैं। बैंक से लोगों को अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा है, तो लोग उसको प्रेफर करते हैं कि यार हमें बैंक में पैसे रख के तो बेनिफिट मिला, तो हम क्यों किसी काम के अंदर लगाएं, फिर क्यों हम किसी भी जगह पे लगाएं, इन्वेस्टमेंट करें, और उससे फिर क्या फ़ायदा होगा हमें जब हमें बैंक में मिल रहा है। तो उसकी वजह से ये है कि जो अच्छी न्यूज़ आ रही है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। वो बात बिल्कुल ठीक है कि जो पहले जो गवर्नमेंट वगैरह बनी है, जिस तरह से बनी है, जो कुछ हुआ है, लेकिन ये है कि अल्लाह का शुक्र है कि आने वाले टाइम में जो एक्सपेक्टेशन है वो मज़ीद थोड़ी बेहतरी की है, तो उसकी वजह से ओवरऑल अच्छा इंपैक्ट आएगा चीज़ों के ऊपर। अच्छा, पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है वो तो बहुत ज़्यादा है, और उसकी वजह से मैं तो हमेशा होपफुल ही रहा हूँ सारे वक्त। और जब से ये इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई थी, उस वक्त से हालात तो ख़राब होना शुरू हो गए थे, लेकिन रियल एस्टेट का काम हर हवाले से चलता रहता है। अच्छी बात, या अदर काम भी, क्योंकि ये तालीम, सेहत, शेल्टर, घर, ये बुनियादी ज़रूरियात हैं। ये किसी भी तीसरी दुनिया में, फर्स्ट वर्ल्ड में, कहीं भी है, इसकी ज़रूरत रहेगी और इसका बिज़नेस जो है वो चलता ही रहेगा। जो लोग इन बिज़नेस से वाबस्ता होंगे वो सर्वाइव करते ही रहेंगे। तो अदरवाइज़ पाकिस्तान में अदर बिज़नेस तो है ही नहीं, कोई टूरिज़्म इतना बड़ा नहीं है कि जो बाहर से लोग आते हैं। मेडिकल टूरिज़्म नहीं है। मेडिकल टूरिज़्म के हवाले से पाकिस्तान का बहुत बड़ा स्कोप है। हम बहुत अच्छा मुल्क है और बड़ा चीप है, यानी कास्ट कम है, तो दुनिया उसमें आ सकती है, लेकिन उसके लिए लॉ एंड ऑर्डर को हमें बेहतर करना होगा वगैरह। अच्छा, तो मैं तो पूरा उम्मीद इसलिए हूँ और हमेशा कि ये मुल्क ना अल्लाह का ख़ास तोहफा है, और इसको बुरे तरीन हालात से जो ना वे आउट मिल जाता है। यानी मुश्किल तरीन हालात हमेशा ही रहे हैं पाकिस्तान के साथ, लेकिन जो लोगों की सतह के ऊपर है ना, वो जो हुकूमतों के गिराने, नई हुकूमत को लाने हैं जी, जो कि इंटरवीन होती है पॉलिटिक्स के अंदर, वो जब लोग देखते हैं तो मायूस बहुत होते हैं लोग।
میں انہیں کہتا ہوں کہ آپ کو یہ مایوسی اختیار نہیں کرنی اس صورتحال سے. اس صورتحال سے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس برے ترین حالات سے کہ جب سے انٹرفیئرنس کر کے ملک کو چلا کے اس کا جو اسکوپ ہے کمپرومائز کر کے پھر بھی ملک چل رہا ہے, تو جب اگر یہ اس میں حقیقی اور فری اینڈ فیئر الیکشن ہو گئے, صحیح جمہوریت آ گئی, تو پھر ملک یہ کتنا ترقی کرے گا. اس کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. دنیا کی 5ویں بڑی آبادی ہے, 7ویں نیوکلیئر پاور ہے, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہماری فیور میں جاتی ہیں. ینگ پاپولیشن ہے, 14 سال سے لے کے 29 سال کے تقریباً آپ سوچئے تقریباً 14-15 کروڑ لوگ ہیں. تو یہ بہت بڑی ہمارے پاس یوتھ ہے کہ جو کہ جنہوں نے اصل میں امپاور ہونا ہے اور اس ملک کو ہینڈل کرنا ہے, ٹیک کیئر کرنا ہے. اس سے پہلے اس ملک میں نا بہت بے شمار شعبوں کے اندر کچھ کام ہوا نہیں ہے. ذمہ دار قیادت ہو جو کہ اصل صلاحیتوں کے ساتھ ہو, اور سب سے بڑی بات کہ ان کی بیکنگ جو ہے وہ عوام ہو. آج پتہ لگ گیا ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی حکومتیں آتی ہیں اس کی بیکنگ پہ عوام نہیں ہوتی, اسٹیبلشمنٹ ہوتی رہی ہے. تو اس وجہ سے یہ چہرے ہی ہمیں سامنے دکھے جو کہ اہل نہیں تھے, کمپیٹنٹ نہیں تھے, کوالیفائڈ نہیں تھے, آنیسٹ نہیں تھے. اس وجہ سے ملک کا یہ حال ہوا. آج بھی اگر ہم نے اس چیز کو درست کر لیا یا اس چیز کو ہم نے ویلیو دی کہ بھئی میرٹ ہونا چاہیے, ملک کو ہمیں چھوٹے چھوٹے مفادات سے بالاتر ہو کر ملک کو ہمیں سوچنا چاہیے, چلانا چاہیے, اور اس سے ہماری فلاح ہے, اس سے ہم صحیح معنوں میں دنیا کے ساتھ کمپیٹ کر سکتے ہیں. آج اگر ہم سمجھ جائیں تو اس مشکل صورتحال میں سب سے بہترین آؤٹ کم یہ ہوگی اور اس کا ہمیں بہت فائدہ ہوگا. تو مشکل حالات, برے حالات, غربت, یہ ساری کچھ دنیا کے ساتھ ہو چکا. دنیا جس طرح سے ان معاملات سے نکلی ہے ہمیں بھی ویسے ہی نکلنا ہے. دنیا نے جس طرح سے اپنی کاسٹ کٹ کی ہے, انہوں نے اپنے ہاں چیزیں پروڈیوس کرنا شروع کی, ایکسپورٹ بڑھائی, انہوں نے ٹرینڈ ہیومن سورس لے کر آئے, ٹھیک ہے, انہوں نے ٹیکسیشن جو ہے وہ ایک پراپر سسٹم کے تحت کیا, انہوں نے کرنسی کو اپنی ذاتی جو ملکی کرنسی تھی اس کو اسٹرانگ کیا. ہمارا پیسہ ڈی ویلیو ہو گیا جنرل باجوہ کے اقدام کے بعد خاص طور پہ. تو انہوں نے اپنے آپ کو, حالانکہ یہ جو رجیم ہے یہ اس میں جو آرمی نے جو کیا کریک ڈاؤن وغیرہ کیا کہ ڈالر کو تھوڑا سا نیچے کیا اور روپے کو تھوڑا اسٹرانگ کیا, تو یہ اچھا اقدام ہے. تو یہ ہمیں ان چیزوں کے اوپر کبھی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ یہ کون کرتا ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے نا یہ کہ 25 کروڑ عوام جو ہے وہ ڈالر غائب کرنا شروع کر دیتے ہیں یا یہ مہنگائیاں ہو جاتی ہیں. نہیں, 25 کروڑ عوام نہیں کرتے, کوئی 50-100 لوگ ہیں, 2500 لوگ ہوں گے جو یہ کام کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے یہ جو کریک ڈاؤن ہوا تو ڈالر جو ہے وہ اپنی اصل لیول پہ آنا شروع ہو گیا. تو یہ کھلواڑ جو لوگ جو طاقتیں کرتی ہیں وہ وہی کرتی ہیں جو انفلوئنشل ہیں. تو وہ نہ اگر کرے تو ملک کا کوئی پرابلم نہیں ہے, ملک بہترین چلتا ہے. تو اچھا, یہ جو میں نے آپ کو برے حالات بتائے کہ 90 کے بعد خاص طور پہ, لیکن 90 کے بعد 90 اور آج 2023 میں یہ اگر فرض کریں 33 ایئرز ہے نا, تو 33 ایئرز کے اندر ریئل اسٹیٹ پھر بھی اپریشیٹ ہوا, جو کہ ہمارا کور بزنس ہے نا ریئل اسٹیٹ, وہ پھر بھی اپریشیٹ ہوا. ملک کے اوپر قرضے چڑھے, ملک کا نقصان ہوا, لیکن ریئل اسٹیٹ اپریشیٹ ہوا. اس کی وجہ کہ ہماری اپنی ڈومیسٹک نیڈ بہت تھی نا, ریئل اسٹیٹ کی نیڈ بہت تھی ہمارے پاس کچھ تھا ہی نہیں انفراسٹرکچر. 75 سالوں سے جب ہم آئے تو ہمارے پاس تو کوئی ایک ڈنگ کی بلڈنگ بھی نہیں تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ حالانکہ چائنا کے پاس بھی نہیں تھی اتنی زیادہ, وہ بھی بعد میں, وہ بھی 40 سالوں میں بنے ہیں کہ جب انہوں نے تقریباً, آپ دیکھیں نا کہ انہوں نے کوئی تقریباً 80 کروڑ لوگوں کو غربت کی سزا سے ہمارے کی طرف لے کر گئے ہیں. انہوں نے بھی ریئل اسٹیٹ سے بہت بڑا سکوپ ان کو کنسٹرکشن سے ملا. ہمارے یہاں تو لوگ کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ کو مکس کر کے وہ سمجھتے ہیں ریئل اسٹیٹ پلاٹ ہی ہے جو یہاں ہو رہا تھا, یا فائلیں ہیں جو یہاں ہو رہا تھا, تو وہ کہتے ہیں یہ غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے. ریئل اسٹیٹ کا مطلب ہے کنسٹرکشن. دنیا میں بلڈنگز بنتی ہیں, دنیا میں اس پہ 40 انڈسٹریاں جو ہے وہ چلتی ہیں, امپلائمنٹ کے مواقع ملتے ہیں. تو وہ کنسٹرکشن انڈسٹری پاکستان میں ریکوائرڈ ہے, جو کہ ابھی پچھلے 2-3 سالوں سے عمران خان صاحب نے جو ٹیکس ایمنسٹی دی اور ورٹیکل بلڈنگ شروع کی, تو اس وجہ سے وہ چیزیں بن رہی ہیں جس کا پاکستان کے اندر سکوپ ہے. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے سارے حالات کے باوجود ریئل اسٹیٹ مضبوط ہوا. لیکن اگر آپ سکے, اور جو کہ ہوگا, جو کہ ہماری بہت بڑی ہوپ ہے, جب تیزی آئے گی تو پھر ریئل اسٹیٹ کئی گنا امپروو ہوگا, اور پاکستان میں جو لوگ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کریں گے ان کو بہت فائدہ ہوگا. یہ ہمارا پورا کیلکولیشن ہے اور اس کے اوپر آپ کو فائدہ ہوگا. آپ اس کو آنے والے ٹائم میں آپ خود کیلکولیٹ کر کے دیکھ لیجیے گا کہ جب کہ حالات ملک کے اچھے ہوں گے تو ریئل اسٹیٹ بہت اوپر جائے گا. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.